अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त अब आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक थोको सलामत रखे, अल्लाह पाक थोको अपनी हिफ्ज़ो अमान विच रखे। हाज़िर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच अज वाली वीडियो के नाल। अज वाली दूजी वीडियो के नाल सवेरे एक बनाई आई, एक हुण बनांदा पिया। ये अज की वीडियो जिहड़ा ना बनावनी लाजमी थी गई है कि ये 2025 की सब तो वड्डी खबर है जी मैं हूँ तुसा दोस्तों के नाल शेयर करांदा पिया। तुसा सोशल मीडिया ते देख ही गिद्दा हो सी कि अज एक लाहौर का बहुत वड्डा डॉन तीफी भट्ट CCD वालों के नाल मुकाबले के बीच पार थी गई। डिठा हो सी तुसा ये गोगी भट्ट का भिरा ही छोटा ते ये अगे फरार थी होया है अमीर बलाज ट्रकों वाले दे केस दे विच 302 का मुलजम है। शायद दोस्तों को पता हो सी इन्हां दी दुश्मनी की जिहड़ी इब्तदा है वो शुरू थी है अज तो 3 दिहाइयां पहले। एक ये गैंग आई भट्ट गैंग, एक थोक याद उसी ही खाई बिला ट्रकों वाला, उन्होंने नाल इन्हां दी दुश्मनी चलती पई है। सब तो पहले इन्हां बिले ट्रकों वाले को कतल किया है। उस तो बाद वत इन्हां दी दुश्मनी चलती रही है उसके बेटे नाल जिहदा नाम आरिफ है उर्फ टीपू ट्रकों वाला। टीपू ट्रकों वाला दे नाल भी इन्हां दी दुश्मनी चलती रही। इन्हां टीपू ट्रकों वाले को भी मार छोड़ा है। उस तो बाद इन्हां दी दुश्मनी तीजी नस्ल तक आ गई है, अमीर बलाज तक। इसकी प्लानिंग की गई है फरवरी 2024 के विच जिहड़ा तीफी भट्ट का भिरा है गोगी भट्ट, उस इहदे एक दोस्त आई एहसन उसका नाम है, उसको इसकी रैकी ते लाया है कि रैकी कर। वो इसकी रैकी के उत्ते है 2024 फरवरी के विच एक चुंग के इलाके के विच एक शादी आई। रिटायर्ड DSP है अकबर इकबाल उर्फ बिला, उनके बेटे की शादी आई। ये उनकी शादी के विच अमीर बलाज ये शिरकत इस की है। हालांकि इन्हां दी सुलह भी थी गई आई ते लेकिन जड़ा ना तीफी भट्ट होना बड़ी दुश्मनी निभाई। उन्हें रैकी पूरी की हुई है। इन्हें उथा इसको एक बंदे के जरिए मरा देता है। मरकजी किरदार जिहदे विच ये है। बाद विच उसको मारन वाला भी वो भी पुलिस मुकाबले दे विच मारा गया है तो ये दुबई फरार थी गया है। बड़ा अरसा ये पिछू लगे रहे तो इहदे मनशियात के भी बहुत सारे मुकदमे हैं तो इहदे कत्ल के भी ढेर सारे मुकदमे हैं। उस तो अलावा जमीन के कब्जे भी बहुत कराते हैं। ये इतने बड़े डान हैं कि इन्हां दी दहशत आई लाहौर के उत्ते। इन्हां दी पहुँच बहुत ज़्यादा है, सियासी असर रसूख रखते हैं तो इन्हां को सियासी आशीर्वाद भी हासिल है। इस वजह को ये पुलिस वालों को तो कहें खाते गिनते ही कौन है। बहुत बड़ा डान आई जैसे एक इशारे के उत्ते लाहौर को इवें समझो भाई तली ते नचा रहे ने बंदे। इतनी इन्हां दी दहशत आई थी, इतना इन्हां दा खौफ आई। लाहौर दे ये डान मशहूर हैं। उस तो बाद ये फरार थी होया है। साड़ी पाकिस्तानी पुलिस इंटरपोल नाल राबता किया है कि सा कोई बंदा चाहिए। उस तो बाद दुबई पुलिस इसको गिरफ्तार किया है तीफी भट्ट को, जिसका असल नाम है तरीफ गुलशन, ख्वाजा तरीफ गुलशन उर्फ तीफी भट्ट। इसको जिले दुबई पुलिस गिरफ्तार किया, गिरफ्तार करके इसको दुबई अदालत के पेश किया ने। अदालत उस इसको सवाल पूछा है कि क्या तू पाकिस्तान वजना चाहना है, तेको उतना भेजूँ तेरे मुकदमे ने उठा के जी बिल्कुल मैं वैसा मैं अपने मुकदमा को फेस करे सा। उन्होंने पाकिस्तानी इंटरपोल के जरिए पाकिस्तान इसको भेजा। कल
یہ 3:15 بجے کراچی ایئرپورٹ کے اتنے یہ لت ہے. اتھاں پولیس اس کو اگو کھڑوتی ہے انتظار، پولیس اس کو گرفتار کیتا ہے. اس تو بعد انہیں اس کو آنا ہے لاہور. لاہور آندے پہن بائی روڈ، جڑے بائی روڈ آندے پہن جڑے یہ صادقاباد علاقے سنجر پور دے کول ہیں بقول پولیس والا دے کہ اتھاں 2 گڈیاں دے اتنے انہاں دے ساتھی ہیں تیفی بٹ ہونا، جڑے تیفی بٹ دے ساتھی نے گوگی بٹ ہونا، جڑے اس کو چھڑاونا چاہتے ہیں. انہاں پولیس نال مقابلہ کیتا تو اس کو چھڑا کے لگے گئے، تیفی بٹ کو دے ساتھی چھڑا کے لگے گئے. اس تو بعد جڑی یہ مقامی پولیس آئی تے بئی پولیس جڑی گھن کے آندی پئی آئی، انہاں وقت CCD نال رابطہ کیتا ہے کہ سارے کو جڑا نہیں خطرناک ترین گینگسٹر فرار تھی کہ CCD والا ہر پاسوں ناکہ بندی کیتی ہے، ساری پولیس ناکہ بندی کیتی ہے. اس تو بعد یہ 2 گڈیاں دے اتنے ہیں، انہاں کو روکا گیا، نہیں روکے، فائرنگ کیتے نے، انہیں فائرنگ کیتی ہے، CCD والے فائرنگ کیتی ہے. جہدے بھی ٹھیک کانسٹیبل جہدا نام نور حسین آئی وہ زخمی تھی ہے، ایک کانسٹیبل زخمی تھی ہے. جہے فائرنگ روکی ہے تو تیفی بٹ زخمی حالت ہی چاہیے اس کو ہسپتال منتقل کیتے نے، لیکن یہ ہلاک تھی چکا ہے. تیفی بٹ دا باب بھی ختم تھی گیا. یہ بہت وڈی دشمنی آئی لاہور دے خاندانہ دی جڑی یہ اختتام کو ہوں پہنچتی پئی ہے. تے اس تو بعد ہوں گوگی بٹ دے پچھو پولیس پھردی ودی ہے تے گوگی بٹ انڈر گراؤنڈ تھی گئی، وہ اجے انہاں کو نہیں ملتا پیا، لیکن پولیس والے اندے سر ہیں. ہوں اتنا سوال یہ پیدا تھیندا ہے دوستو کہ تیفی بٹ ایک بہت وڈا گینگسٹر ہے. یہ لاہور دے جڑے چھوٹے موٹے گینگ ہیں نا، یہ تو دے کو حیثیت ہی نہیں رکھتے. یہ چھوٹے موٹے جتنے بھی گینگ ودے نا تو انہاں دی کوئی حیثیت ہی نہیں. ہوں تھر تھلی مچی کھڑوتی، جتنے بڑے بڑے ڈان بیٹھے ہیں، جتنے بڑے بڑے گینگسٹر بیٹھے ہیں، انہاں دے وچ بڑا خوف پیدا تھی گیا کہ تیفی بٹ جائیں بندے جڑا لاہور دا ڈان آئی اتنا طاقتور آئی جڑے CCD والا اس کو پار کر چھوڑے تو بات یہ بے جڑے ڈان بنے پھر دن تو انہاں واسطے بھی خطرے دی گھنٹی ہے. CCD ہوں رکھ دی نہیں کہیں کو، اتنے بھی خطرناک جرائم پیشہ لوگ ہیں، چاہے وہ جتنے بھی طاقتور ہیں، لیکن قانون کو طاقتور کون ہے. گورنمنٹ نے، ریاست نے اپنی ریٹ ہر صورت قائم کرنی ہے. جتنے بڑا کوئی گینگسٹر ہے لیکن وہ ریاست واسطے کوئی شے نہیں. ریاست بہت ڈاڑھی ہے، ریاست کو کدا بھی چیلنج نہیں کرنا چاہیے. اتنا ریاست اپنا کردار نبھائے بہترین طریقے نال، احسن طریقے نال. کوئی بندہ ایسا نہیں جڑا اس دی موت تے غمگین ہوئے. ہر بندہ خوش ہے. لوگ آدھن کے دشمنی دا ایک باب بند تھی گیا. ہوں گل یہ کہ اتنا میرے ذہن دے وچ ایک سوال آتا ہے کہ CCD یہ سمجھو صادقاباد دے وچ بھی یہ آپریشن کیتا ہے تو کچا نال کوئی اتنا دور تک ہو نہیں. مٹھی بھر ڈاکو ان کچے دے جنہ یہ سمجھو بھئی اس ایریے کو یرغمال بنایا ہوئے. ہوں بھی جڑے 10 مہینے گزرے، جڑے 10 مہینے لگا ویندا ہے، تقریباً 95 افراد انہاں اغوا کیتے. 95 افراد، 95 ایک تھوڑا فگر نہیں. کیا یہ CCD کو کوئی زیادہ طاقتور ہے؟ کوئی طاقتور کو نہیں. سارے اداروں کو ساری گزارش ہے کہ مہربانی کر کے CCD دے ذریعے ایک آپریشن کچے دا بھی ہوں ضرور ہونا چاہیے. سارے علاقے کو تباہ کر دیتا ہے، سارے علاقے دا امن نہ تباہ کر دیتا ہے کچے دے ڈاکواں. ایک آپریشن کچے دے ڈاکواں واسطے انتہائی ضروری تھی گئے. کچے دے ڈاکواں کو
ਦਾ ਹੁਣ ਕਲਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਇਹ ਸਹੀ ਟਾਈਮ ਹੈ, CCD ਐਕਟਿਵ ਹੈ। ਅਗਰ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਰੇਂਜਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਚ ਕਰੇ ਨਾ, ਤੇ ਬੈ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ 3 ਸੂਬੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਇਹ 4 ਸੂਬੇ ਰਲ ਕੇ ਇੱਕ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਚ ਆਰਮੀ ਦੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੱਲਾ ਕੰਮਾਂ ਥੀ ਵੈਸੇ ਇਹਨਾਂ ਲੱਭਣਾ ਹੀ ਕੋਨੇ। ਸਾਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਡगर ਤੇ ਵਹਿੰਦਾ ਪਈ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਵਹਿੰਦਾ ਪਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਕੁਝ ਅਮਨੀਆਤ ਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਇਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅਮਨ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਬਕਾ ਦੀ ਖਾਤਰ ਕੱਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਇੰਤਹਾਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੱਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕੀਤਾ ਵञे। ਤੀਫੀ ਬਟ ਜਾਏ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਗੈਂਗਸਟਰ ਹੈ, ਅਗਰ ਉਹ CCD ਦੇ ਵਕੇੜ ਤਲੇ ਆ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਕੱਚੇ ਦੇ ਡਾਕੂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਹੈਸੀਅਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ। ਇਹ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਵञे ਨਾ, ਜਦੀਦ ਅਸਲਾ ਦਿੱਤਾ ਵञे, ਜਦੀਦ ਗਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਵञनि, ਤੇ ਇਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਕੱਚੇ ਦੇ ਡਾਕੂਆਂ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਜਦੀਦ ਤਰੀਨ ਅਸਲਾ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਪਈ, ਇਹ ਕੌਣ ਦੇਦਾ ਪਈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਕੌਣ ਹੈ? ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨੱਪਾ ਵञे ਜਿਹੜੇ ਸਰਪ੍ਰਸਤ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਅਸਲਾ ॾींदे ਪੈਣ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਸੀ ਇੱਕ ਗੱਡੀ ਨੱਪੀ ਆਈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦਾ ਬੇਟਾ ਹੈ, ਜੈਂ ਜਿਹੜਾ ਸਮਗਲ ਕਰਿੰਦਾ ਪਿਆ ਅਸਲਾ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਾ ਨੱਪਾ ਹੈ। ਬੜਾ ਅਫਸੋਸ ਲੱਗਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲਾ को जनाब जी ट्रांसफर कर दिता, तो यो कर दिता उन्हें, तो डिसहार्ट थी वेंदे पुलिस वाले सारे। कितने नौजवान इतना जख्मी थी गए, कितने नौजवान सारे इतना जामे शहादत नोश कर गए। क्या उन्होंने कुर्बानी ये ज़ाय वैसी, ये रहेगां लगी वैसी? नहीं, इंशाअल्लाह ना वैसी। और इंशाअल्लाह अनकरीब ऑपरेशन थी सी, ज़रूर थी सी। और इंशाअल्लाह तुसां देखो कि एक दिहाड़े साड़ी पंजाब पुलिस, साड़ी CCD इंशाअल्लाह कामयाब थी सी, तो ऑपरेशन करे सी, तो ये इलाका भी इंशाअल्लाह वागुजार करवे सी। जी दोस्तों, ये अज दी एक वीडियो जी मैं तुसां दोस्तां दे नाल शेयर की, ये 2025 का सब तो वड्डा मुकाबला है। 2025 का सब तो वड्डा ते सब तो वड्डी खबर है जिहड़ा ये 30 बट पुलिस वाला पार किया है। बाकी अल्लाह पाक थोको अपनी ज़ुबान ही रखे, अल्लाह पाक थोड़ा हामी और नासिर होवे। ये कल मिलसूत इंशाअल्लाह कि नवी वीडियो के नाल। कल तक अपने मेरा मलिक हमीद को इजाज़त, रब सोने दे हवाले। अल्लाह हाफिज़।